वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम देख, मैं छत्तीसगढ़, इंडिया में छत्तीसगढ़ जो दुर्ग है वहाँ से मैं रहता हूँ, और मैं भी अभी नया नया एलिप्स हुआ हूँ। अच्छा और मुझे जो है ये देवबंदी जो है बरेली, देवबंदी जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा वो करते हैं, और गैर मुकल्लिद और न जाने क्या क्या अलकाब से जो अहले हदीसों को नवाजते हैं। इसकी इसकी हकीकत में क्या क्या है, मतलब इसके मुताबिक जो है थोड़ा मुझे तफसील से जो आप जो थोड़ा खुलासा कीजिए, क्योंकि जैसे नमाज के मुतालिक कहो इनको तो बोलते ये भी तो हदीस में है। अहमद सल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। दोस्तों, भाइयों और बहनों, मैं भी किसी ज़माने में देवबंदी मकतब फ़िक्र से मुंसलिक था, और जब मैंने तबलीगी जमात की किताबें और मौलाना अशरफ अली साहब थानवी की मेरे पास भरी हुई हैं उनकी किताबें, हकीमुल उम्मत की, और इसी तरीके से मौलाना कासिम नानोतवी की किताबें और मौलाना इलियास की किताबें, मौलाना ज़करिया की किताबें, ये तमाम किताबें मेरे पास लाइब्रेरी में अल्हम्दुलिल्लाह वो किताबें हैं जो कि अहनाफ ने आम तौर पर देखी भी ना हो, क्योंकि मुझे बहुत संजीदगी से मैंने इस मसले को लिया उस वक्त जबकि मुझे मौलाना मक्की ने इमाम हरम के पीछे एक रकात वितर की नमाज़ पढ़ने से रोक दिया कि आप देवबंदी हैं, आप इनके पीछे एक रकात वितर की नमाज़ ना पढ़ें। मैंने कहा भाई, एक रकात तो अल्लाह के रसूल पढ़ा करते थे। तो मैंने दारुल देवबंद एक ख़त लिखा और वहाँ से भी यही मुझे जवाब आया कि आप हनफी मज़हब में एक रकात वितर की नमाज़ नहीं है। तो भाई ये जानना चाह रहे हैं कि आप देवबंदी मकतब फ़िक्र के लोग आपको नमाज के बारे में आपको कहते हैं कि गैर मुक़ल्लिद हैं और आपकी नमाज ऐसी है वैसी है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो नमाज है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐन तरीक़े के मुताबिक है। सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, उस तरीक़े से नमाज़ पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के तरीक़े मुहद्दिसीन ने अपनी किताबों में नकल कर दिए हैं। देवबंद में भी जब मैं दारुल देवबंद गया तो वहाँ दारुल देवबंद के जो मेन गेट है उसके बिल्कुल सामने एक मकतबा है, मकतबत दारुल उलूम। उसमें मैंने जाके देखा तो वहाँ उनसे मैंने पूछा कि आपके पास कोई हदीस की ऐसी किताब है जिसमें हनफी नमाज का तरीक़ा हमें मिल जाए, क्योंकि बुखारी और मुस्लिम शरीफ या सहा सित्ता में नमाज का वो तरीक़ा जो कि अहनाफ का है वो कहीं भी दर्ज नहीं है, सही अहादीस में हमें नहीं मिलता। बहरहाल तो उन्होंने भी इस बात का इजहार किया कि वो किताबें बहरहाल हमारे पास तो नहीं है। लेकिन यहाँ मसला, इन्होंने नमाज का भी तज़किरा किया है, तो फिर भी ऐसे ही मैंने ये इब्तिदाई कलिमात में आपको समझाने के लिए कह दिया है कि हमारी नमाज अल्लाह के फजल व करम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक है, नंबर एक। नंबर दो, उनका ये कहना कि आप गैर मुक़ल्लिद हैं। हमारे लिए देखिए, कोई भी नाम आप दे सकते हैं, ये तो आपकी अपनी मर्ज़ी है। हम अपने आप को किस नाम से मुतारिफ़ कराते हैं वो, मैं मिसाल के तौर पर हम हर वीडियो में कहते हैं कि मेरा नाम मोहम्मद आकिल है। अब आप कहें कि नहीं, इनका नाम मोहम्मद आकिल नहीं, इनका नाम तो ये है, तो ये आपका दिया हुआ नाम हो सकता है, मेरा नाम नहीं है। आप जो मर्जी आए कहते रहिए, लेकिन लुग़वी तौर पर भी अगर आप देखें कि किसी ने कहा है कि जनाब ये तो गैर मुक़ल्लिद हैं, आपको कहा है कि गैर मुक़ल्लिद हैं। देखिए, गैर मुक़ल्लिद जो है ना, ये लोग असल में जो इमाम अबू हनीफ़ा के फॉलोवर हैं, मजहबी तासुब या अंधी तकलीद में जो लोग मुलव्वस हैं, वो ये कहते हैं कि हम तो मुक़ल्लिद हैं और ये गैर मुक़ल्लिद हैं। हालांकि मुक़ल्लिद की ज़िद या अपोजिट वर्ड गैर मुक़ल्लिद नहीं होता। जी हाँ, बिल्कुल उसी तरीक़े से जैसे अगर कोई ये कहे कि आज दिन है, अब दिन का अपोजिट वर्ड क्या होगा? तो आप अगर ये कहें कि गैर दिन, तो कहेंगे ये भैया तुम अपना जाके इलाज करा लो, उर्दू किसी से सही तरीके से पढ़ लो। आप अगर ये कोई कहे कि रोशनी का या उजाले का अपोजिट वर्ड क्या होगा, तो आप कोई कहने लगे रोशनी का या उजाले का गैर उजाला, गैर रोशनी,
تو آپ کہیں گے نہیں بھیا یہ آپ اپنا علاج کرا لیجئے. دن کا اپوزٹ ورڈ رات ہوتا ہے، غیر دن نہیں ہوتا. سردی کا اپوزٹ ورڈ یا جو اس کی ضد ہے وہ گرمی ہوتی ہے، غیر سردی نہیں ہوتی. کالے کا گورا ہوتا ہے، گورے کا کالا ہوتا ہے. اسی طریقے سے آپ جب بات کرتے ہیں مقلد کی تو مقلد کا اپوزٹ ورڈ غیر مقلد نہیں ہوتا. یہ تو اردو بھی الٹی سیدھی ہے یار، صحیح بات تو یہ ہے. تو الٹی سیدھی اردو نہ بولیں، ہماری بھی اردو بعض مرتبہ اردو گڑبڑا دیتے ہیں آپ لوگ، تو اردو بھی یہ صحیح نہیں ہے. دیکھیے مقلد کا اپوزٹ ورڈ غیر مقلد نہیں ہوتا. جیسے کہ دن کا اپوزٹ ورڈ غیر دن نہیں ہوتا، بلکہ اپوزٹ ورڈ ہوتا ہے دن کا رات، صبح کا شام، اندھیرے کا اجالا. اسی طریقے سے مقلد کا اپوزٹ ورڈ ہوتا ہے متبع. مقلد اگر ہے، مقلد کس کو کہتے ہیں؟ مقلد ایک ایسے شخص کو کہتے ہیں جو کہ کسی امام کی یا کسی شخص کی پیروی کرتا ہو اور وہ اس کو بغیر دلیل اس کی گفتگو پر یا اس کے فتاویٰ پر یا اس کی نظریات پر عمل پیرا ہوتا ہو، تو وہ اپنے آپ کو مقلد کہتا ہے. کہ ہم، جیسے کہ بہت سارے علماء نے لکھا ہے کہ نحن مقلدون یجب علینا تقلید امامنا، ہم تو مقلد ہیں، ہمارے اوپر واجب ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی ہم تقلید کریں. حالانکہ کوئی واجب نہیں ہے ان چاروں پانچوں مذاہب میں سے. کس کو یہ کہتا ہے کہ واجب ہے تو اس سے پوچھئے کہ کس نے وجوب کا فتویٰ دیا ہے. واجب ہونا تو یہ اللہ تعالیٰ کا فتویٰ ہے کہ واجب کیا ہوتا ہے، فرض کیا ہوتا ہے اس کے بندوں پر. یہ کسی اور کے لیے اختیار نہیں ہے کہ وہ دے دے کہ جناب آپ پر یہ واجب ہے تقلید. اور امام حنیفہ تو سن 80-82 سال کے بعد جب دین مکمل ہو گیا تب آپ کی ولادت ہوئی ہے نا، تو اس سے پہلے کس مذہب پر لوگ عمل پیرا تھے؟ تو تقلید کا، مقلد کا اپوزٹ ورڈ غیر مقلد نہیں ہوتا بلکہ ہوتا ہے متبع. ایک ایسا شخص جو امام ابو حنیفہ کی پیروی کرتا ہو بغیر دلیل کے، اس کا اپوزٹ ورڈ اگر ہوگا تو وہ ہے متبع، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کرتا ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کا فرما بردار ہو. تو یہ اپوزٹ ورڈ ہی دراصل ان لوگوں نے چسپاں کر دیا ہے. ہمیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم غیر مقلد ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم غیر مقلد نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ لفظ ہے جو کہ سوٹ میرے خیال سے کسی بھی زاویے سے نہیں کرتا. لغت میں بھی آپ دیکھیں گے تو اردو زبان کے ماہرین آپ کو یہ بتائیں گے کہ دن کا اپوزٹ ورڈ یا دن کی جو ضد ہے وہ رات ہوتی ہے، غیر دن نہیں ہوتی. اسی طریقے سے شام کو کہہ دے کہ جناب غیر شام ہے، نہیں بھائی، شام کا اپوزٹ ورڈ صبح ہوتا ہے. تو اپوزٹ ورڈ اگر بتایا جائے گا مقلد اور غیر مقلد کا تو غیر مقلد نہیں ہوگا، متبع رسول ہوگا. تو ان کا یہ کہنا کہ ہم غیر مقلد ہیں یہ بات درست نہیں ہے. ہمیں اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں تو ہم اس کو قبول کرتے ہیں، کیونکہ اہل حدیث کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرتا ہے. اور فرامین پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کرنا یہ آپ کو بھی چاہیے، مجھے بھی چاہیے. کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا شخص اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرتا ہے اور وہ قرآن و سنت پر عمل کرتا ہے تو وہ قابل قبول ہے. لیکن اگر وہ قرآن و سنت کو پشت ڈال دیتا ہے، جیسے کہتے ہیں نا کہ یجب علینا تقلید امامنا، ہم پر تو واجب ہے ہم امام صاحب کی تقلید کریں. تو امام صاحب نے تو خود نہیں کہا ہے کہ آپ میرے مقلد بنیں، تو نہ جانے کیوں آپ لوگوں کو مقلدیت کا سبق پڑھا رہے ہیں. بہرحال مجھے امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.